देखिए सबर इज़ नॉट वेटिंग, समटाइम्स वेटिंग इज़ सफरिंग। सबर है वेटिंग विद अ गुड एटीट्यूड, ये सबर होता है। सबर ये नहीं है कि अपने कुछ किया नहीं और बस बैठ गए, हाथ पर हाथ धरे बैठ गए, कुछ भी नहीं किया, अपनी सिचुएशन चेंज करने की कोशिश नहीं की वगैरह वगैरह, ये सबर नहीं है। बेहतरीन सबर ये है कि आप तमाम असबाब इख्तियार करें, और सबसे बेहतरीन तो ये है कि आप अल्लाह के आगे झुक जाएं, अल्लाह के फ़ैसलों के आगे, और अल्लाह से गिड़गिड़ाएं। लेकिन ये कि एक भी जुमला शिकायत का ना निकालें। ये असल में सब्रन जमीला है, द ब्यूटीफुल पेशेंस, जो कि हज़रत याकूब का नज़र आता है। और उन्होंने कहा था ना, फसब्रन जमील वल्लाहुल मुस्तआन, आई विल अडॉप्ट ब्यूटीफुल पेशेंस, ओनली अल्लाह's हेल्प कैन बी साउट। देखिए हज़रत मरियम को अल्लाह ने जिस आजमाइश में डाला, एक औरत सोच भी नहीं सकती उस आजमाइश के बारे में। और देखें, एक ऐसी औरत जो इतनी पाक दामन है और जिनकी रिप्यूट इतनी अच्छी है, और उनको हमल ठहर जाए, ये एक सोचने वाली बात है। अगर आप इस पे सोचने बैठें, हम तो कोई डिज़ीज़ आ जाए, कुछ हादसा हो जाए, हम कहते हैं इसमें हमारा क्या कसूर था। हमारा तो पहला सेंटेंस यही होता है ना, ज़ाहिर है इंसान है, फितरी सेंटेंस है कि भाई मेरा इसमें क्या फ़ॉल्ट था। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को जब हमल ठहरा तो उनकी क्या हालत होगी और किस स्टेट ऑफ माइंड में वो होंगी, वो हम सोच भी नहीं सकते। और फिर जब उन्होंने सामना करना था, सबका, लोगों का सामना करना था, आपको पता है कि जब शी वॉज़ अबाउट टू गिव बर्थ टू ईसा अलैहिस्सलाम, तो उनको पेन इतनी ज़्यादा उठ रही थी कि वो खजूर के एक दरख्त के नीचे, वो पूरा वाक़या आपने पढ़ा होगा, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि खजूर के एक दरख्त के नीचे आप लेट जाइए। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम वहाँ मौजूद थे उन्हें कंसोल करने के लिए, काउंसल करने के लिए। आपको पता है उनके मुंह से क्या अल्फाज निकले कि हाय काश मैं एग्जिस्ट ही ना करती इस वाक़े से पहले, यानी मैं होती ही ना। ये मुंह से निकल गया उनके। तो नेचुरल है, फितरी है कि इंसान को कुछ मुश्किलात ऐसी आती हैं या कुछ कमर तोड़ गम ऐसे इंसान की ज़िंदगी में आते हैं। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे याद रखें कि उन्हीं की स्टोरियां आज हम डिस्कस कर रहे हैं। ये बात याद रखें, जितने भी ग्रेट लोग हैं ना, जिनकी स्टोरियां हम सुनते हैं, अभी मैं बैठ के डिस्कस कर रहा हूँ, वो तो अल्लाह को पता है ना कि 2022 में भी ये स्टोरी डिस्कस की जा रही होगी और जगह जगह हज़रत मरियम की मिसाल दी जा रही होगी, इसलिए अल्लाह तो मुस्करा रहे होंगे। इसी तरह हज़रत यूसुफ का टेस्ट क्या था? हज़रत यूसुफ को टेस्ट किया भाइयों से, हज़रत यूसुफ को टेस्ट किया एक औरत से, हज़रत यूसुफ को कैद का टेस्ट भी था। पता नहीं कितने साल थे, 10 साल प्लस होंगे श्योरली। 7 साल तो एक्स्ट्रा थे ना, जब वो उनको कहा, जो बादशाह के 2 दरबारी थे, उन्हें कहा कि जाकर बादशाह से कहना, वो भूल गए। तो उसके बाद 7 साल और था प्रिजन में, लेकिन उससे पहले जो था वो भी कितने साल होंगे। तो हज़रत यूसुफ को भी तरह तरह अल्लाह ने टेस्ट किया, लेकिन अगेन एट द एंड ऑफ द डे आप देखें कि आज उनका एक मकाम है। तो इसीलिए ये मिसालें अल्लाह ने हमें इसलिए दी हैं, हज़रत मरियम की और दीगर जो अंबिया हैं और जो कैरेक्टर्स हैं, कि एट द एंड आप देख लो कि उन्हें राहत भी आई, फ़इन्ना माअल उसरि युस्रा, इन्ना माअल उसरि युस्रा। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने क्या, सूरह ज़ुहा जब आप पढ़ें तो उससे कितनी उम्मीद मिलती है कि वला सौफ़ युतीका रब्बुका फ़तरज़ा, कि ऐ नबी अल्लाह आपको इतना देंगे कि आप राज़ी हो जाएंगे। तो देखें ना, एंड रिज़ल्ट तो अल्लाह बता रहा है कि अल्लाह बेशक साबिरीन के साथ है, जो लोग शिकायत नहीं करते अल्लाह उनको पसंद फरमाता है। हज़रत याकूब आप देखें कि उन्होंने एक भी मौका नहीं है कुरान में, एक आपको उनके एक सेंटेंस भी नहीं मिलेगा जहाँ उन्होंने कोई ऐसा जुमला कहा हो कि उन्हें अल्लाह से शिकायत। हज़रत याकूब का टेस्ट जो था ना, वो औलाद से रिलेटेड था। औलाद की आपस में नहीं बनी, औलाद की का आपस में हसद पैदा हो गया, तो हर टाइम वो यही मैनेज कर रहे होंगे, ठीक है ना। अगर आप सोचें थोड़ा इस पे कि हाउ गुड अ फादर ही वाज, कि उन्होंने इसको मैनेज किया प्रॉपर। लेकिन ये कि बच्चों ने जुल्म किया, उनके बच्चों ने, 11 जो बेटे थे। हज़रत लूत को टेस्ट किया बीवी से। आप सोचें कि अल्लाह ने अंबिया को रिश्तों से भी टेस्ट किया, सिचुएशन से भी टेस्ट किया, लोगों से भी टेस्ट किया, लेकिन सूरह अंबिया में अल्लाह ने सबके बारे में फरमाया कुल्लु मिनस साबिरीन, ऑल ऑफ देम वर साबिरीन। ये पेशेंट्स में से ऑल ऑफ देम वर पेशेंट। ये तारीफ़ की है अल्लाह ने, ज़ुल्किफ्ल का जिक्र किया, इस्माइल का जिक्र किया, इब्राहीम का, नूह अलैहिस्सलाम का, लूत अलैहिस्सलाम का। हज़रत नूह को टेस्ट किया बेटे से,
اولاد سے. حضرت نوح کا بیٹا ہدایت پہ نہیں تھا. اب انبیاء کے بیٹے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بھی انبیاء ہی ہونے چاہیے, وہ بھی ولی اللہ ہونے چاہیے, لیکن نہیں تھا, کافروں میں سے تھا, پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھا, ڈوب گیا. اب حضرت نوح کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی, لیکن اللہ نے ان کا بھی ٹیسٹ کیا. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کو آپ دیکھیں. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کہتے ہیں کہ ہم نے طرح طرح آزمایا. سورہ البقرہ کی آیا, اور کہا کہ ہم نے اسے ہر ٹیسٹ میں کامیاب پایا, یعنی وہ ہر ٹیسٹ میں سکسیسفل ہوا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے اولاد میں ڈیلے سے آزمائش کی, اور آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کو 86 سال میں, آپ کو پتہ ہے, اولاد ہوئی. آتا ہے روایات میں حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق 86 سال کی عمر میں جا کے انہیں یہ بشارت ملی کہ آپ کو اولاد ہو. ہمارے سامنے حضرت ابراہیم, انہیں بیٹا دے کے پھر بیٹے سے بھی آزمایا. یعنی آپ دیکھیں اتنا لیٹ ایک تو بیٹا ہوا, اس کے بعد کہا کہ اس کو ذبح کر دو, یعنی اللہ کی راہ میں اس کو قربان کر دو. تو یہ کچھ چھوٹی مثال تو نہیں ہے, یہ تو ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے اس طرح کے ٹیسٹ کے بارے میں کہ اولاد ہو اور اس کے بعد اسی اولاد کو جو ہے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کی آزمائش لی جائے. اور پھر باپ سے ٹیسٹ کیا. سب سے بڑی بات, باپ ٹاکسک فادر تھا نا, سیدھی سی بات ہے. کیا کہتا تھا کہ یہاں سے نکل جاؤ, دفع ہو جاؤ, نہیں تو میں ویسے ہی تمہیں مار دوں گا, سنگسار کر دوں گا, قتل کر دوں گا. تو ہر نبی کی سٹوری میں آپ کو ایک ایسی مثال ملے گی کہ انشاءاللہ جس سے ایک تو آپ ریلیٹ کر جائیں گے اپنے ٹیسٹ کے حوالے سے, دوسرا یہ کہ آپ کہیں گے کہ میرا تو ٹیسٹ کچھ بھی نہیں. انبیاء کو تو کس لیول پہ اس کا پیرامیٹر کیا تھا اس ٹیسٹ کا, وہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. تو باپ سے آزمایا. اسی طرح حضرت زکریا کو دیکھ لیں, سورہ مریم آپ پڑھیں, حضرت زکریا کے آپ وہ حالت دیکھنے والی ہے. اللہ کہتے ہیں کہ زکریا اکیلے میں رو اٹھا. نادا جو ہوتا ہے نا, از نادا یعنی اس نے ندا لگائی, وہ رویا اکیلے میں, اور انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ میری بونز ویک ہو چکی ہیں, سورہ مریم کی آیت, اور میرے بال گرے ہو چکے ہیں, اور مجھے ڈر ہے کہ میرا تو کوئی وارث ہی نہیں ہوگا, اور میری بیوی بانجھ ہو چکی ہے, تو اے اللہ مجھے وارث دے تاکہ وہ آگے چلائے, اس لڑی کو آگے چلائے جو نبوت کی لڑی اور یہ ساری. تو دیکھیں اللہ نے انہیں اس ایج میں دیا, فرشتوں نے آ کے بشارت دی کہ ہم تجھے ایک بیٹے یحییٰ کی بشارت دیتے ہیں, اور آج سے پہلے نام کسی کا نہیں تھا یحییٰ, یہ قرآن کی آیت ہے. تو آپ کو پتہ ہے حضرت زکریا, یعنی انسان بھی کتنا عجیب ہے, پہلے دعا کی بہت زیادہ, جب دعا قبول ہو گئی تو حیرانگی شو کی حضرت زکریا نے. انہوں نے کہا کہ اللہ مجھے کیسے اولاد ہو سکتی, میری تو بیوی بانجھ ہو چکی ہے اور میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں. تو فرشتے نے کہا کہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو دیکھیں یہ مثال حضرت زکریا کی مثال. اور حضرت زکریا نے, آپ کو پتہ ہے, حضرت مریم کو پھل کھاتے دیکھا, بے موسمی پھل ان کے حجرے میں. تو ان کے دل میں خواہش آئی کہ اللہ اگر تو اس موسم میں پھل دے سکتا ہے تو مجھے اولاد بھی دے سکتا ہے. تو بات وہی ہے نا کہ جیسا اللہ سے ایکسپیکٹ کیا ویسا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا. تو حضرت زکریا کی مثال ہمارے سامنے. حضرت ایوب کی مثال ہے, بیماری سے آزمایا, اور وہ کوئی چھوٹی بیماری نہیں تھی, وہ پتہ نہیں کوئی 15-20 سال کی بیماری تھی. روایات میں آتا ہے اتنا عرصہ وہ بیماری چلی کہ سب چھوڑ گئے, حضرت ایوب کو سب چھوڑ گئے, اور ان کی بیوی ان کے ساتھ تھیں. تو پھر اللہ کہتا ہے کہ ہم نے اسے صحت دی اور سب لوٹائے, واپس بھی لوٹائے, صحت بھی دی اور سب واپس بھی لوٹائے اسے, کیونکہ انہوں نے یہ دعا کی تھی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اے اللہ مشکل نے مجھے چھو لیا ہے اور بے شک تو ہی تمام رحم کرنے والوں میں سب سے عظیم رحم کرنے والا ہے. تو اللہ کو یہ دعا پسند آئی. اسی طرح شیطان کے بارے میں انہوں نے کہا تھا نا کہ اے اللہ شیطان نے مجھے جو ہے وہ شیطان مجھے غم دے رہا ہے. یہ بھی حضرت ایوب کی جو ہے وہ دعا ہے. شیطان مجھے ڈسٹریس کاز کرتا ہے, غم دیتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے شیطان پھر نیگیٹیوٹی طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے جب انسان کی زندگی میں کوئی کمی ہو. تو اس لیے یہ تمام جو کریکٹرز آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, اللہ نے کہا کل من الصابرین, all of them were patient, all of them were صابرین.